आपकी छोटी हाइट आपके रास्ते की रुकावट बनी? पहले तो एक आधी दफ़ा हुआ होगा, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं जहाँ भी जाता हूँ अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। रिश्तेदारों में मेरे जैसे ना कोई एजुकेटेड है, ना कि कोई ऐसे पोस्ट पे है, ना कोई ऐसी सैलरी बेस पे है। इस हाइट के साथ मेरे ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है। इतनी मीडिया भी मेरे पीछे, सारी चैनल भी मेरे पीछे। मैं पठान हूँ, मैं थकता नहीं, लोगों को थकाता हूँ। मेरे पास जो मेरे स्टाफ है वो मुझे कहते हैं हाँ जी ताड़ी मेहरबानी तोला रखो। वो मामला तो जिन्ना निका ओडा तिखा। थिका अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसी कोई बात नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हमज़ा और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, आज आपकी पेशे खिदमत एक बहुत ही खूबसूरत स्टोरी लेकर हाजिर हुए हैं। आज मेरे साथ ये जो बच्चा बैठा है, ये कोई बच्चा नहीं है, ये है इस्लाम साहब, जिनकी हाइट 3 फीट है और इनकी उम्र तकरीबन 35 साल है। और इनके क्या ही बड़े बड़े काम हैं। इनके अंडर 5 ब्रांचेज हैं कादिर बर्गर्स की, और इनके अंडर 300 अफराद काम करते हैं। आइए इनसे जानते हैं कि इतनी छोटी सी हाइट के साथ इतनी बड़ी जिम्मेदारियां कैसे निभाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं इस्लाम साहब आप? अल्लाह का लाख लाख शुक्र सर। इस्लाम साहब, मुझे ये बताएं कि इतनी छोटी सी हाइट और इतने बड़े बड़े काम। ये तो मेरे रब की मेहरबानी है, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है, करोड़ों बार शुक्र है कि अगर थोड़ी सी भी खामी अल्लाह ताला ने अपने तरफ से रखे तो खूबियाँ भी 101 किस्म के दिए हैं। कि मेरे माँ बाप की दुआएं मेरी मेहनत का फल है अल्हम्दुलिल्लाह। 12 साल मुझे हो गए मैनेजमेंट पे। यहाँ पे जब मैं आया था तो इसे वेटर की जॉब पे आया था, फिर उसके बाद बहुत मेहनत की है। फिर स्टोर कीपर रहा हूँ, स्टोर मतलब कि जो चीज़ें इन आउट होती है वो लिखना। उसके बाद जाके बड़ी मेहनत मुशक्क़त से इधर आके मैनेजर बनो अल्हम्दुलिल्लाह। ये तो इस्लाम साहब बड़ी स्ट्रगल है कि आप यहाँ पर वेटर आए थे और आप यहाँ पे आज इनकी 5 ब्रांचेस को मैनेज कर रहे हैं। तो मुझे बताएं, ये सफ़र कैसा रहा? बॉस असल में जब आप ईमानदारी प्लस मेहनत करते हैं ना तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको उसका फल जो है वो ज़रूर देता है। आपको सबसे पहले ईमानदार होना चाहिए, मेहनती होना चाहिए, ठीक है। तो हो जाता है, इंसान कर लेता है। अगर इंसान अपने आप में कुछ देखे और करने की कोशिश और इरादा रखे तो सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह हो जाता है। इंसान बड़ा कुछ कर सकते हैं, वो अपने आप को कमतर ना समझे, मतलब कि अपने आप को ज़रा इजी फील करे। क्योंकि कोई भी अगर आप में खामी या कमी है तो उसको अपने रास्ते की रुकावट ना समझे। बिल्कुल जी, ये मेरा स्पेशली मतलब ये मेरे एक एक्सपीरियंस बना हुआ है। मैं बाहर मुल्क था, दुबई में, यूएई में। तो मेरे ऑनर एक दिन बैठे खाना खाने, उन्होंने कहा जी ये कैन निकाल के दी मुझे इससे फ्रीज़र से। आपका हाथ नहीं पहुँचा? जी, मेरा हाथ नहीं पहुंचा। मैंने कहा सर मेरा हाथ तो नहीं पहुंच रहा। तो मैंने लड़के को कहा, वो वेटर ने मुझे कैन निकाल के दिया। सेम उसी दिन दूसरे दिन फिर बैठे हैं, कहता मुझे कैन निकाल के दे। तो मैंने कहा सर आप मेरा आपको पता हाथ नहीं पहुंच रहा और शायद मजाक कर रही हैं। तो मैंने वेटर को बुलाया तो वो उसको मना किया, उनको वेटर को, क्या आप जो है ना कैन ना निकाल के। मुझे कहता बेटा कुर्सी पकड़ो, नज़दीक करो इसके, कुर्सी पे चढ़ के कैन निकालो। मैंने कहा सर ये कैन गिर जाएंगे बाकी। उन्होंने कहा मेरा नुकसान है, आपको तो कोई नुकसान नहीं इसमें, निकाल के दिए आप मुझे। मैंने सेम उसी तरह किया, कैन मैंने निकाल के दिया उनको। तो मुझे कहते इधर आ बेटा, बैठ जाए ज़रा। बिठा के कहते हैं अपने आप को कभी भी आपने किसी क्या कि मोहताज नहीं समझना, न कमतर समझना, आपने किसी से कम नहीं समझना है, साथ से कमतरी का शिकार नहीं होना। देखिए आपने कुर्सी लगा के किया, आपने खुद किया सारा कुछ, ठीक है ना। क्योंकि उन्होंने आपको ज़िंदगी का एक अच्छा सबक दिया अल्हम्दुलिल्लाह। और वो आज तक मैं उसको दुआई, मेरा दिल उसको दुआई देता है और मेरे जहन में आज तक वो स्टोरी। और मैं हर किसी चैनल में यही बात करता हूँ कि इंसान को अपने आप को जो है ना इजी फील करना चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए किसी चीज़ की भी, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए हर हाल में। ऐसे भी लोग हैं जो बेचारे उठ नहीं सकते, फिर नहीं सकते, बाजू का मसला है, पैर का मसला है, आँखों का मसला है। हमें हर हाल में अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह ताला ने हमें इंसान पैदा किया और मुसलमान पैदा किया। इस्लाम भाई, मुझे ये बताएं कि आप इस टाइम माशाल्लाह बड़ी अच्छी लाइफ गुजार रहे हैं, बड़े कामयाब इंसान हैं, लेकिन मुझे बताएं कि कभी पूरी ज़िंदगी में आपकी छोटी हाइट आपके रास्ते की रुकावट बनी? शहज़ादे पहले तो एक आधी दफ़ा हुआ होगा, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं जहाँ भी जाता हूँ अल्लाह ने इज़्ज़त दी है। रिश्तेदारों में मेरे जैसे ना कोई एजुकेटेड है, ना कि कोई ऐसे पोस्ट पे है, ना कोई ऐसी सैलरी बेस पे है, वो अब है मतलब। लेकिन पहले होगा, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त दी है। कहीं भी जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा मतलब कि प्रोटोकॉल के साथ मुझे मिलते हैं लोग, बड़ी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे लिए मतलब नीचे होना पड़ता है सारों को। लोग क्या कहते हैं आपके लिए झुक के आपको मिलते हैं, और ये क्या कहते हैं एक अच्छी बात है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हमारे माशरे की एक क्या कहते हैं खामी ये है कि हमारे यहाँ
اگر کسی بچے کا رنگ تھوڑا سا کالا ہے یا کسی کی ہائٹ چھوٹی ہے یا کسی کا کوئی ہاتھ پاؤں کا مسئلہ ہے تو ہم اس کے عجیب و غریب نام رکھ لیتے ہیں, چھوٹے یا لنگڑے یا کوئی اس طرح سے ٹونڈے. تو آپ بتائیں کہ آپ کو اس طرح کا کریٹیسزم کا بھی کبھی سامنا کرنا پڑا؟ الحمدللہ مجھے کبھی ایسے نہیں ہوا, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, کیونکہ جو میرے ایبیلیٹیز ہے جو پہلے کے مطلب کہ جاب سے علاوہ بھی ہو, الحمدللہ میں اپنے اسکول میں بھی الحمدللہ کے قابل تھا, اور مجھے مطلب میں پرائیویٹ اسکول میں پڑھا ہوں, ساری فیس 8 مطلب نرسری سے 10 تک میری فیس جو ہے وہ معاف تھی میری قابلیت کی وجہ سے. دوسری بات یہ کہ دنیا والی ہے وہ تو کسی کو کسی حال میں بھی نہیں چھوڑتے, کیونکہ کسی کو کہتا ہے لمبا کیوں ہے, چھوٹا کیوں ہے, پتلا کیوں ہے, موٹا کیوں ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی ہوئی چیز, اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیز پہ کبھی کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اسپیشلی میسیج ہے میرا سارے لوگوں کے لیے جو لوگوں کے مذاق اڑاتے ہیں, جو ان کو احساس کمتری کا شکار دلاتے ہیں, کبھی کسی چیز کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کے کاموں میں بولنا اور ان میں نقص نکالنا یہ بہت بڑا گناہ ہے. اچھا اسلام صاحب مجھے بتائیں کہ آپ میرڈ ہیں؟ جی الحمدللہ سر میں میرڈ ہوں, 2 میرے بچے ہیں, 4 سال کا ایک ہے, ایک 2 سال کا ہے, اللہ کا شکر ہے, اور بالکل نارمل زندگی گزارے ہم عام لوگوں کی طرح. اسلام صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا اپنی فیملی میں صرف آپ ہی واحد ایسے ہیں جس کا قد چھوٹا رہ گیا, ہائٹ چھوٹی رہ گئی, یا آپ کی فیملی میں کوئی اور بھی اس طرح سے ممبر ہے؟ سر ایسے کوئی بھی نہیں ہے, صرف میں ہی ہوں, اور یہ اللہ تعالیٰ کی کوئی خاص مہربانی ہے میرے اوپر کہ اس ہائٹ کے ساتھ میرے اوپر الحمدللہ اللہ کی بڑی مہربانی ہے کہ اتنی میڈیا بھی میرے پیچھے, ساری چینل بھی میرے پیچھے, A to Z ہر بندہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں الحمدللہ, اور یہ ہے کہ مجھے عزت اللہ نے دی ہوئی ہے, اللہ کا شکر ہے. اسلام صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا پیدائشی طور پہ بھی قد چھوٹا تھا, یا آپ کو جوانی یا 18-17 سال کی عمر میں پتہ لگا کہ میری ہائٹ باقی بچوں سے لگتا ہے کم ہے؟ مجھے بعد میں پتہ چلا, پہلے کیونکہ میرے آپ کو اندازہ لگ رہا ہے میرے ہاتھ پیر الحمدللہ ساروں سے نارمل ہے. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جس کے پیر ہاتھ وہ مطلب ٹیڑھے اور ویڑے ہوتے ہیں, الحمدللہ میرے ساروں کی نارمل ہے, اللہ کا شکر ہے. تو بعد میں پتہ چلا ہے. کس ایج میں آپ کو یہ ریئلائز ہوا کہ یار میری ہائٹ لگتا ہے چھوٹی رہ گئی ہے؟ تقریباً 8ویں 9ویں کلاس میں تقریباً. پریشانی تو ہی ہوگی. ظاہر ہے پہلے ہوتا ہے, لیکن جب انسان فل میچور ہوتا ہے, ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے, پھر کہتے ہیں کہ نہیں اللہ تعالیٰ نے جو کیا جو کر رہے ہیں بہتر کرے, اس میں کوئی بہتری ہوگی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ چھوٹی ہائٹ کے ساتھ اتنی سخت ڈیوٹی دینا کیسا آپ کا ایکسپیرینس تھا؟ الحمدللہ میں پٹھان ہوں, میں تھکتا نہیں, لوگوں کو تھکاتا ہوں, ٹھیک ہے. میرے پاس جو میرے اسٹاف ہے وہ مجھے کہتے ہیں خان جی تاڑی مہربانی تولا رکھو, تو وہ معاملہ جنا نکا اوڈا تکھا تھکا, الحمدللہ ایسے کوئی بات نہیں ہے. مجھ میں اللہ تعالیٰ نے اگر ذرا کے برابر کی کمی رکھے تو 101 قسم کی خوبیاں دیا کہ 3 برانچز کو کنٹرول کرنا, اس کے لیے کوالیفیکیشن ضروری ہے, پلس ایکسپیرینس ضروری ہے, اور اس کے لیے ہائٹ ضروری ہوتی ہے, جو سب سے مین چیز ہے. الحمدللہ میرے پاس اللہ نے مجھے سب کچھ دیا, اللہ کا لاکھ کروڑوں بار شکر. میری ماں کی دعا میرے ساتھ ہے, میرے باپ مرحوم کی محنت ہے جو آج میں قادر برگر کے برانچز کا مینیجر ہوں. آپ مجھے بتائیں جب سے آپ میڈیا پہ آئے ہیں, آپ کو بہت سے لوگ جانتے ہیں, بہت سے لوگ پیار کرتے ہیں, تو فیملی کا کیسا ریئیکشن تھا آپ کے میڈیا پہ آنے پہ؟ یہ تو آپ سب میڈیا والے چینلز بھائیوں کا پیار ہے, آپ لوگوں کی تشکر ہے, اظہار تشکر میں کرنا چاہوں گا آپ کے چینل کی طرف سے کہ آپ لوگ اتنا ٹائم نکال کے میرے پاس آتے ہیں. میں سارا دن موبائل سائلنٹ پہ لگا لیتا ہوں, میں تنگ آ چکی ہوں اس سسٹم پہ, لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. انسان کو غرور نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ میرے اپنے بھی معاملات ہوتے ہیں, میں پورے خاندان کا سربراہ ہوں, تو میں ان معاملات کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, اور قادر برگی برانچز کو ان کے اور چیزوں کو بھی دیکھنا پڑتا ہوتا ہے, ان کو بھی دینا پڑتا ہے. تو ذرا وقفے سے میں انٹرویو والا معاملات بھی کرتا ہوں, اور بہت اچھا لگتا ہے فیملی کو الحمدللہ. اور فیملی میں سب سے میں اسپیشل الحمدللہ, تو سب سے زیادہ کیئر اور سب سے زیادہ عزت مجھے ملتی ہے الحمدللہ. جی تو ناظرین یہ تھے اسلام خان صاحب جو کہ چھوٹی سی ہائٹ کے مالک ہیں. ان کی ہائٹ تقریباً 3 فٹ ہے, لیکن ان کے کام بڑے بڑے ہیں. یہ 5 برانچز جو ہیں قادر برگرز کی کو مینیج کر رہے ہیں, مینیجر کے فرائض سرانجام دے رہے ہیں یہاں پر, اور ان کے انڈر 300 افراد کام کرتے ہیں. اور ان کا کہنا یہ تھا کہ میں اپنی زندگی بڑی خوشی اور اپنی زندگی سے بہت زیادہ مطمئن ہوں. جی تو ناظرین آپ نے اسلام خان صاحب کی باتیں سنی, اپنی رائے سے کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان علی حمزہ کو دیجیے اجازت, اللہ حافظ.